उसके बावजूद हम लोग आपस में रिश्तेदारियां तक हैं। मेरे आदि ददियाल मेरे वालिद के मामू, मेरी दादी जो थी अहले सुन्नत, तो मेरे मामू फरंगी में सब रहते हैं, दादी मेरे वालिद में मेरे दादू। तो वो उसने मौलवी ने जब बकवास करनी शुरू, वो खड़े होकर बूढ़े में उनको कौन रोके, चले तू क्या दावत दे रहा है कि मैं अपने पोते पोतियों को मार दूं जाके, अपने पोते पोतियों को कत्ल कर दूं, क्या करूं? रिश्तेदारी मैं तो अपने घर की बात ही नहीं करता। ये जितना अच्छा माहौल था मतलब वहाँ के सबकी रिश्तेदारियाँ सब मिलते मिलाते हैं। अब भी पंजाब में गुजर खान वगैरह में मैंने देखा हो, बरादरी जो राजा बरादरी ये सब इनके आपस में। मैं गया हूँ तो वो 2 नमाज पढ़ी, उसने ऐलान कर दिया कि भाई ये मरने वाले की नसीहत थी, लिहाजा पहले सुन्नत की इमाम ने पढ़ाई फिर रहते थे, और सब ने मजमा नहीं हटा, मजमा वही रात भूल के पढ़ता रहा। और पहले भी यही होता। ये 30 साल ये जब से ये अफगानिस्तान का ड्रामा शुरू हुआ ना, उस वक्त क्योंकि अमेरिका की जरूरत थी, वो पूरा मकबा इधर अभी भी कुछ पंजाब में बिहार और कस्बा ऐसे हैं यहाँ किसी की भी मैयत होता है, शिया की हो या सुन्नी की हो, शिया भी होता है और सुन्नी भी होता है, और दोनों तरफ के आवाम भी उसमें शिरकत करते हैं। अच्छा, रिश्तेदारियाँ भी पुरानी हैं और अब तक हो रही हैं, सिलसिला बंद नहीं हुआ, रिश्तेदारियाँ अब तक हो रही हैं। अभी भी ऐसे बहुत से निकाह पढ़ चुके हैं, थोड़े दिनों के अंदर पढ़ चुके हैं, जहाँ एक दोनों में से कोई एक जो है तो पुराने रिश्ते हैं और इस्लामी रिश्ते हैं, दोनों इस्लाम की चाहते हैं, शिया और सुन्नी। और शिया और सुन्नी की वजह से रहता है कि इख्तिलाफ होता है, कोई लड़ाई होती है, कोई फसाद होता है, तो इससे सबसे ज़्यादा तो अमरीका को खुशी हासिल को खुशी हासिल। अब नहीं कहना चैनल पे कि आप लोग आपस में लड़ते हैं, बहुत अब नहीं कहना, इसलिए मैंने तुम लोगों को बुलाया कि गवाह बन जाओ। ये सब फसाद ही नहीं है, यहाँ मोहब्बत वाले भी बहुत है, उनको ढूंढने की जरूरत है बस। और आप ये देखेंगे यहाँ पे दोनों बॉक्स में 2 आफ्ताब शामिल हैं, आफ्ताब कादरी साहब में, एक आफ्ताब आलम साहब में, आपके साथ रास्ते में दिन कमरैन की और इनका ईमान न कल खतरे में था इस्लाम, न आज खतरे में। हम जानते हैं इनको, ये शुरू से हम लोग हम साथ रहेंगे। वैसे तो ये कुछ जवाब दे सकते हैं, लेकिन मैंने इतना बता दिया आपको कि अगर इनको ऐसा होता तो ये यहाँ आते ही। जब फिरका वारियत को हवा देने की कोशिश की जाएगी, हम ये राब्ते करेंगे। और अगर मुल्क पाकिस्तान को फिरका वाराना आग से रोकने के लिए अगर हमारा इस्लाम या हमारा दीन खतरे में पड़ता है, तो मैं समझता हूँ कि ऐसे दीन से तो ऐसा दीन बेहतर है। फिर आप 2 मसलक तो एक साथ आप बैठे हैं, यहाँ तो और भी मसलक है। अभी कहा तो है कि सब राब्ते कर रहे हैं। सिपा साहबा के लिए जैसे अभी आपने अपने ख्यालात का इज़हार किया कि कुछ ज्यादा मुश्तइल करने वाली बातें, मतलब ये तो मुसलमान सिपे साहबा जो है वो मुसलमान तो फिर सब है ना। साहबा जो है वो टेरर जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उस पर मुल्क पाकिस्तान के आइन के तहत पाबंदी लगाई गई है, काला दम उसको करार दिया गया है, और वो खुलकर दहशतगर्दी करते रहे हैं। अगर आप समझते हैं कि सुन्नी तहरीक का कहीं दहशतगर्दी में कोई नाम या कोई वाक़या आप रिकॉर्ड पर ला सकते हैं, तो यकीनन मैं इस पर भी आपसे गुफ्तगू कर सकता हूँ। जो दहशतगर्द है, यकीनन जिसको मुल्क पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, स्टेट ने कालादम करार दिया गया, उससे तो बात नहीं की जा सकती। तो बचाना है सब, उन्हीं से बचाने की कोशिश है, और वही लोग उस मसलक के लोगों के साथ बैठा तो जा सकता है ना, मतलब वो उन मसलक कोई ऐसी जिस पे पाबंदी लग गई हो, उन मसलक के लोगों के साथ हमारे अकाबरीन, हमारे उलमा इकराम बैठते हैं और बैठते रहे हैं। आप यूं देखें कि JUP जो मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह तआला थे, वो यकीन हमारे अकाबरीन में से हैं, और वो MMA साथ बैठे हुआ करते थे। तो हम अलग नहीं है, हमारे बड़े जब हमें किसी चीज़ का कहते हैं तो यकीन हमें सुनना पड़ता है। कभी भी आप रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं होगा कि हमारे अकाबरीन ने कोई फैसला किया हो और सुन्नी तहरीक उससे हटकर चली हो। तो आप एक मिसाल कायम की यहाँ आकर, इस मिसाल को मजीद आगे बढ़ाने के लिए, और मसाले एक बात मैं जरूर कहूँगा, मदरसे वहदत मुस्लिमीन के हवाले से ये बात मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि सिपाही साहबा कोई मसलक नहीं है, ये एक फितना परदाजों का टोला है जो बनाया गया था, और जिसकी इब्तिदा काफिर शिया काफिर के नारे से हो। वो कैसा मसलक है? वो कतई मसलक नहीं था, न था न है, और न उसको ओन करते हैं। जैसा कि उन्होंने फरमाया मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब क़िबला के बारे में, तो वो MMA में फजल रहमान के साथ तो थे,
اس میں سپہ صحابہ نام کی کوئی چیز نہیں تھی. اگر سپہ صحابہ ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں قطعی طور پہ مولانا شاہ احمد نورانی صاحب نظر نہیں آتے. تو یہ مسلک نہیں ہے, یہ ایک فتنہ پردازوں کا ٹولہ ہے. دوسری ایک بات اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو دہشت گردی ہوتی ہے یہ پوری دنیا میں اس کا واویلا کیا جاتا ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہے, مسلمان یہ کر رہا ہے, مسلمان وہ کر رہا ہے. میں آپ اس پلیٹ فارم سے یہ کہنا چاہوں گا کہ بجائے بلکہ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ابھی یہ بات بھی نکل چلی ہے کہ پنجابی طالبان, سندھی طالبان, بس ہم اس کو لسانیت کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں. بجائے اس کے جو حقیقت فیکٹس ہے وہ بتایا جائے کہ جو بھی دہشت گرد پکڑا جاتا ہے, مارا جاتا ہے, اریسٹ ہوتا ہے, اس کا کس عقیدے سے تعلق ہے, کس مسلک سے اس کا تعلق ہے. اگر ہم مسلک کی بنیاد پر سوچیں گے تو آپ کو نہ پنجابی, پٹھان, آپ کو کسی بھی قومیت پر نہیں جانا پڑے گا, آپ کو ایک نقطے پر آ کر آپ کھڑے ہو جائیں گے. لیکن اس طرف کوئی توجہ نہ دے رہا ہے, نہ دینا چاہتا ہے, یا شاید کوئی کھل کر اس پر بات کرنا نہیں چاہتا. اور جب بھی وہ پکڑا جاتا ہے وہ ایک ہی مکتبہ فکر سے اس کا تعلق ہوتا ہے. تو یقیناً ان کے, میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان کا پورا مسلک اس میں شامل ہو گیا, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ 80% لوگ وہ اس میں شامل ہے اور ان کی پوری قیادت اس میں شامل ہے. وہ ان کو سپورٹ کرتی ہے, ان سے مذاکرات کرنے کی بات کرتی ہے, وہ پل کا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یقیناً وہ بھی اس میں ملوث ہیں. جو ہمارے مسلمان لوگ مارے گئے, جو ہمارے فوجی حضرات مارے گئے, جس میں جوان ہیں, افسران ہیں, ان کے بچوں کو بھی مارا گیا. یقیناً اتنی دہشت گردی کے بعد ان سے بات کرنا, میں سمجھتا ہوں کہ ان سے بات کرنے کا مقصد ہے کہ ان کی اور حوصلہ افزائی کرنے کی بات ہے. اور اگر وہ جس طرح یہاں ایک ماحول بنا بات چیت کرنے کا, جو ایک برف تھی جو سالوں سے جمی تھی وہ پگھل گئی, اگر وہاں بھی وہ برف پگھلتی ہے اور وہ رائے راست پر آتے ہیں اور وہ اس بات کی یقین دہانی کراتے ہیں کہ ٹھیک ہے, آپ کا جو عقیدہ ہے آپ اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزاریں, ہمارا جو عقیدہ ہے ہم اپنی زندگی اس کے مطابق گزاریں, تو ان سے بھی بات چیت ہو سکتی ہے. اگر وہ اپنے عقیدے کو ہمارے عقیدے پہ مسلط کرنے کی کوشش کریں تو یقیناً بات نہیں ہو سکتی. وہ ہماری مساجدوں میں آ کے قبضہ کر لیں. قبضے کرنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ہماری مسجد میں ہمارے عقیدے کے مطابق وہاں عبادت کی جاتی ہے, ہماری مساجد کے اندر صلاۃ و سلام پڑھا جاتا ہے, ہماری مساجد کے اندر نعت شریف پڑھی جاتی ہے, ہماری مساجد میں 11ویں شریف میں مساجد سجائی جاتی ہے, لنگر کیا جاتا ہے, 12 ربیع الاول کو مساجد سجائی جاتی ہیں. وہ جب اس کو قبضہ کر لیتے تو ان ساری چیزوں کا وہ منع کر دیتے ہیں, بند کر دیتے ہیں. تو یقیناً جو ہمارا عقیدہ ہے ہم اس ساری رسومات کو ادا کرنا چاہتے ہیں. جب ہمیں روکا جائے گا تو یقیناً اس میں تضاد پیدا ہوگا, اس میں ہمارے لوگ مشتعل ہوں گے. تو پھر آپ خود سمجھتے ہیں کہ ان سے کس طرح سے بات کی جا سکتی ہے. اگر وہ اس بات پر راضی ہو جائیں کہ آپ اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزاریں, ہم اپنے عقیدے کے مطابق زندگی, تو یقیناً بات ہو سکتی ہے. اس کے لیے کوئی ایسی کوشش ہو سکتی ہے کہ جتنے بھی مسالک کے جو رہنما ہیں, علماء کرام ہیں, وہ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھیں, کوئی ایسی کانفرنس ہو, ایسی کوئی کوشش, جیسے آج آپ نے ایک بہت اچھی کوشش کی کہ 2 بڑے مکتبہ فکر کے جو عالم دین میں موجود ہیں, اور اس طرح کی کوئی اور کاوش بھی اگر آپ کریں جس میں سب لوگ بیٹھ سکیں, کوئی کانفرنس ہو. کاوش کا ہی تو حصہ ہے, لیکن وہ ایک پوائنٹ جو ہے کہ ایسی کاوش کامیاب نہیں ہوتی کہ آپ اپنی اڑی میں رہیں اور میں اپنی اڑی میں رہوں اور ہم کوششیں بھی کرتے ہیں تو وہ کوشش بیکار جاتی ہے, ماضی میں ہوئی اس سے اور مزید تضاد پیدا ہو جاتا ہے. لہٰذا جو ایک پوائنٹ میں نے آپ سے سامنے رکھا کہ وہ اس بات پر آمادہ ہو جائیں کہ ہم اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزاریں گے, آپ اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزاریں گے, تو بات ساری ختم ہو سکتی ہے اور ایک ٹیبل پر بیٹھا جا سکتا ہے. لیکن وہ جب اس پہ باضد رہیں گے کہ صلاۃ و سلام پڑھنا شرک ہے, بدعت ہے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت منانا شرک, بدعت ہے, عیسائیوں کی طرح تہوار ہے, تو آپ خود سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے توہین کرنا, ان کے مزارات کی توہین کرنا, یہ سارے سب طرح کوئی برداشت کریں. بہت شکریہ. اب آپ میڈیا حضرات سے بھی درخواست ہے کہ اس کو مقصد منفی نہ لیا جائے, اس کو مثبت انداز میں اس کو لے کر میڈیا پر بھی اس کو آن ایئر کیا کریں تاکہ تو کوئی ہے ہی نہیں بات. ایسے سمجھدار اور ایسے دیدار اور علماء حق یہاں موجود ہیں ہر مکتب میں کہ جو آپ خون کے آخری قطرے تک یہ فساد نہیں ہونے دیں گے, اور اس کے اسی کے لیے ہماری ملاقات ہوئی.